टी सिटी न्यूज पहुंचाएगा आप तक हर खबर। बैकग्राउंड किसी सियासी ताल्लुक से नहीं था। चंदन साहब तो हमारे मौजूद हैं, मगर जमील साकरानी साहब और हमारे मौन भाई, ये जो जितनी चीज़ें जो उजागर हुई है बिकॉज ऑफ दैट, और मैं आपको बताना चलूँ कि हर साल मोहन भाई को 2 सीटें 3 सीटें सामने से ऑफर होती थी कि आप अपना आदमी सेलेक्ट करें और हम उसको लेकर आएंगे। इन्होंने सबसे पहले इनिशिएट किया और इन्होंने ये चीज़ जगाने वाले ये हैं, और इन्होंने ये बेदार किया लोगों को कि यार ये चीज़ होनी नहीं चाहिए जिस तरह से। और मैं इनको अप्रिशिएट करता हूँ, मैं मानता हूँ ये हमारे मौसिर हैं जमील भाई। और जमील भाई के बारे में बात बताना चलूँ मैं आपको, माशाल्लाह अल्लाह पाक इनको शायद दिन का साया आप पे कायम दायम रखे। ये सुबह 8 बजे से लेके क्लब के गेट पे आके बैठ जाते हैं। एक मेंबर जो टेनिस में जा रहा है, जो स्विमिंग पूल में जा रहा है, सबसे मिलते हैं और अपने बारे में और हमारे ग्रुप के बारे में बताते हैं कि हम क्या काम कर रहे हैं। और रात के 12 बजे तक आप उनको देखेंगे जो वो क्लब में मौजूद होंगे। तो मैं इनका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये हमारे बड़े हैं, ये हमारे मौसिर हैं, और मैं कहूँगा कि इनका एहसान हम ज़िंदगी में नहीं भूल सकते। तो हम इनको भूलना नहीं चाहते, इसी वजह से मैंने फरहान भाई आप लोगों की नॉलेज में लाना ज़रूरी समझा। और मैं इरफान भाई को भी शुक्रिया अदा करूँगा कि इन्होंने ये इनिशिएट लिया। और आज ये जो अभी जिस तरह से वाहिद भाई को जो मैसेजेस आ रहे हैं, इसका रिएक्शन आपको इंशाल्लाह बहुत जल्द नज़र आ जाएगा कि ये क्या बम फुटा है। मैं चाह रहा था कि इरफान भाई या फरहान भाई से खुद आते हैं और खुद हमारे साथ इक़्तिदार में आके खड़े होते हैं, या प्रेसिडेंट के लिए किसी पोस्ट पे आते हैं, तो हमारे लिए ऑनर था। और इरफान भाई और फरहान भाई ने मुझसे एक्सक्यूज़ किया कि नहीं हम थोड़ी अपनी मसरूफियात की वजह से नहीं, मगर हम आपके साथ हैं और रहेंगे। और जो इन्होंने कहा वो करके दिखाया। और मैं ये कहता हूँ कि इस तरह के लोग बहुत कम होते हैं। मैं इनका बहुत बहुत शुक्रिया दिल से अदा करूँगा। और आखिर में एक शेर मैं भी सुनाता चलूँ। मुखालिफ लाख हो लेकिन इरादे टल नहीं सकते, हमेशा वर्क की जिद पे रहा है आशियां अपना। यंग गुलदस्ता जो है, क्योंकि हम जिस कैंडिडेट को भी लाना चाहते थे, अब मैं बात करूंगा। असलम भाई ने जैसे कहा कि हम प्रोफेशनल फोरम पे जाना चाह रहे हैं। मेरी एक ख्वाहिश और है कि जो ये क्लब का पैसा इंटरेस्ट में रखा जाता है, इसको भी हम मुदारबे में कहीं कन्वर्ट करें, ताकि ये इस्लामिक और हम उन चीज़ों से थोड़े से पाक हो जाएं। आहिस्ते आहिस्ते होंगी सारी चीज़ें इंशाल्लाह, और हम पूरी कोशिश करेंगे, ईमानदारी से करेंगे। 2009 में मैंने कहा मैं सेक्रेटरी था, आप 2009 की मिनट्स उठाएं, उसको चेक करें। और हमने 2009 में परचेज में सिर्फ 9 करोड़ रुपये बचाए थे। 2009 की मैं बात कर रहा हूँ। पिछले 2 सालों में बहुत कुछ हुआ। एक फ़हीम के साथ तो जो फ़हीम ने कहा कि दरिंदगी, तो वाकई फ़हीम के साथ दरिंदगी भी हुई। उसी गाड़ी में मैं भी मौजूद था और उस लेवल तक गिर जाना, वो एक ऐसा टर्निंग पॉइंट था जिसके ऊपर शायद उस पॉइंट पे हम लोग सारे रिजाइन कर जाते और करना शायद बस आज समझता हूँ करना चाहिए था। शायद उस वक्त मेंबर जाग जाते, ज़्यादा जाग जाते, लेकिन देर आए दोस्त है, हमने कंटिन्यू किया और बहुत ईमानदारी से हमने काम किया। हमने क्लब का पूरा अकाउंटिंग सिस्टम रिवैल्व किया। हम लास्ट में भी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग पर तैयार थे, उन्होंने नहीं होने दी। इस साल और एडवांस लेवल पर हमने काम किया, उसको भी कंप्लीट कर लिया। एंड थैंकफुली नाउ दे आर गोइंग टू बी, we will be having an electronic voting e-voting system। मेमन की एक स्टेटमेंट मुझे बहुत पसंद आई, जब उन्होंने कहा कि पहले साल टेंट लगाएंगे, दूसरे साल धमाका करेंगे और तीसरे साल कब्जा करेंगे। इरफान भाई ने कहा कि जब फैसले बाहर से होना चलना शुरू हो जाए और आप एक सिर्फ रबर स्टैम्प बन कर रह जाए, ये तो मंजूर नहीं है। ना मेरे फादर ने मुझे ये सिखाया और ना मेरी एजुकेशन है कि मैं ये बर्दाश्त कर सकूँ। तो इंशाल्लाह चेंज आएगा और हार जीत लगी रहती है। हारते आप जब हो जब आपके नज़दीक के लोग आपको सही चीज़ बताना छोड़ दे या फिर आपके डर से आपका साथ देना शुरू कर दे। तो ये दोनों चीज़ें इंशाल्लाह नहीं होगी हमारे ग्रुप में।
اور انشاءاللہ جو بھی چیज़ صحیح ہوگی ریگارڈلیس اگر ہم بھی پرفارم نہ کریں, ہمارے گروپ میں سے کوئی غلط کر لے یا کوئی غلط چیز ہو جائے تو اس پہ بھی ایکشن ہونا چاہیے. میں پہلے تو شکریہ ادا کرتا ہوں آج اتنی خوبصورت محفل عرفان پتیری صاحب نے جو یہاں سجائی ہے اور فرحان پتیری صاحب نے, میں ان کا بہت بہت اپنے دل سے ان کا شکریہ ادا کروں گا. اور میں ایز اے پریزیڈنٹ کینڈیڈیٹ فرام پروگریسو گروپ جو کہ کراچی کلب کے الیکشن ہو رہے ہیں اس میں میں ایز اے کینڈیڈیٹ ہوں, پریزیڈنٹ کے لیے نامینیٹ ہوا ہوں فرام پروگریسو گروپ کی طرف سے. اور یہ سال کے لیے یہ ہر سال ہوتا ہے یہ الیکشن, اور 2 سال سے یہ ہمارا, اس سے پہلے 6 سال پہلے سے کوئی الیکشن نہیں ہو رہے تھے. لاسٹ 2 ایئر سے ہم نے یہ اپنا جو نیا گروپ ایک ہم نے اپنا یہاں پہ ہمارے بڑوں نے مل کے بنایا تھا, تو انہوں نے مجھے انہوں نے کہا کہ آپ جو ایز اے پریزیڈنٹ اس گروپ سے آپ لڑیں. تو الحمدللہ پہلی مرتبہ جو ہم نے جب ہم نے انیشیٹ لیا تو اس میں ہمیں صرف 22 ووٹوں سے ہم ہارے تھے. دیکھیں میں نے پہلے بھی بتایا کہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا اگر ہم اقتدار میں آئے اور اکثریت سے آئے تو سب سے پہلے جو مینجمنٹ کی جو ہمارے یہاں پہ بہت ساری جو پرابلمس ہیں جہاں پہ کوئی بھی پراپر مینجمنٹ نہیں ہے, تو ہم نے اس کے لیے یہ سوچا ہے کہ ہم پروفیشنل مینجمنٹ لائیں گے. اور پروفیشنل مینجمنٹ جا کے وہ ان کو جو ہے جن کو جو بھی ہمارے ممبرس کو بہت ساری شکایتیں ہیں, تو وہ جو شکایتیں ہیں وہ ان کی جو ہے وہ جواب دہ ہوں گے. جو لوگ بیٹھے ہوں گے جو آلریڈی پیڈ ہوں گے, تو وہ ایک ایک آدمی کو ایک ممبر کو جواب دہ ہوگا کہ بھائی یہ جو پرابلمس ہیں وہ کیوں آیا کیوں ہے. اور ہم نے اس کے لیے ایک اور چیز بھی سوچی ہے کہ انشاءاللہ ہم اگر اقتدار میں آتے ہیں تو ہم ایک کھلی کچہری بھی لگائیں گے جو کہ ہر ممبرس کے لیے ہوگی. اس کے اندر صرف اور صرف ہمارے مینیجنگ کمیٹی کے ممبرس اور پریزیڈنٹ اور سیکرٹری بیٹھیں گے, جو کہ ہمارا کام ہوگا کہ ہم مینیجنگ کمیٹی کے جو اس وقت جس پوزیشن میں جو لوگ ہوں گے وہ جتنے بھی ہمارے ممبرس کی جو پرابلم ہے اس سے ریلیٹڈ پرابلمز ہیں, کلب کے ریلیٹڈ جو پرابلمز ہیں وہ اس کو سارٹ آؤٹ کرے. ود ان 2 months 60 days کے اندر وہ جواب دہ ہوگا تاکہ ایک مرتبہ یہ اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم ہو. اور جو ساری جو پرابلم چل رہی ہیں پچھلے 6 سالوں میں آج تک کوئی کام نہیں ہوا. ہم نے جب یہ انیشیٹ لیا اس پروگریسو گروپ کے آنے کے بعد تو یہاں پہ الحمدللہ بہت سارے پازیٹیو کام ہونا شروع ہوئے, جس میں پیدل کوڈ بنایا انہوں نے. پھر جو بلڈنگ ہماری 6 سالوں سے جو کہ جس بری حالت میں پڑی تھی, جو کہ ہمارے یہاں پہ جو ہے ایک بہت بڑا جو ہے وہ ہمارے ممبرس کے لیے ایک آنر تھا کہ یہ بلڈنگ جو ہے وہ بنی نہیں رہی تھی. اس میں بہت سارے ایشوز تھے, وہ میں بعد میں ڈسکس نہیں کرنا چاہوں گا. اور انشاءاللہ ہم آئے تو یہ سارے ایشوز ہم اس کو سب کے سامنے لا کے اس کو لوگوں کی مدد سے, اور ہمارے پاس جو بلڈرز ہیں جو لوگ ہیں اور میں ہمارے جتنے بھی ممبرز ہیں جو کہ بہت سارے ایسے ممبرز ہیں جو ماشاءاللہ کراچی کے نہیں پاکستان کے میں کہہ رہا ہوں ٹاپ موسٹ لوگ ہیں, ہم ان کی خدمات بھی لیں گے, ہم ان سے ریکویسٹ کریں گے, ان کو عزت دیں گے, ان کو بلائیں گے, ان سے کہیں گے کہ پلیز آپ ہمیں اپنی جو ہے ہمارے امید رکھتے ہیں انشاءاللہ 100% اللہ کے حکم سے. ہم لوگ پکا جیت گئے انشاءاللہ تعالی, اور ہم لوگ آپ لوگ موقع دیں, ہم یہ کہیں گے ہم کانفیڈنٹ بہت ہیں مگر آپ لوگ موقع دیں انشاءاللہ تعالی, ہمارے ساتھ کھڑے رہیں اور موقع دیں, آپ دیکھیں بہتری آئے گی انشاءاللہ. دیکھیے ویسے تو کراچی کلب ایک انٹرٹینمنٹ کے لیے ہماری فیملیز کی گیدرنگ کی جگہ ہے, مگر آج معاملات کچھ ویلیوز کا ہو گیا ہے اور اس لیے ہمیں کھڑا رہنا پڑا ہے. اسلم بھائی کے بارے میں صرف مختصر سی صرف اتنی بات کہوں گا کہ کلب اس کے ہاتھ میں ہونا چاہیے جس کو کلب کی فکر ہو, اور ان سے زیادہ کلب کی فکر کسی کو نہیں. سو آل دی بیسٹ ٹو دیز پیپل. ان شاء اللہ تعالیٰ دل کم انٹو پاور اینڈ ہمارے بچے پھر سے اس کلب سے محبت کرنا شروع کریں گے. تو گڈ لک پروگریسو, گڈ لک. 1 سے 12 نمبر یاد رکھیے گا, 1 سے لے کر 12 نمبر تک اسٹیمپ مارنا ہے اینڈ اسلم بھائی لوگوں کو جتانا ہے کیونکہ فکر ہے انہیں کلب کی.